बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, दिल से दीन की बातें में आप सभी का एक बार फिर से खुश आमदीद। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके और बेल आइकन का बटन दबा दें। प्यारे दोस्तों, दिल को दहला देने वाला एक नौजवान सहाबी का सच्चा वाक़या, हम सबको रुला देने वाला एक नौजवान सहाबी का सच्चा वाक़या बता रहे हैं सैयद अमीनुल कादरी साहब। तो इस वीडियो को जरूर देखें। एक सच्चे नौजवान सहाबी का रुला देने वाला वाक़या बयान कर रहे हैं सैयद अमीनुल कादरी साहब। एक नौजवान सहाबी थे, उनका नाम था अब्दुल्ला। दिल से सुनना मेरी बहनें भी, अब्दुल्ला नाम था। एक झलक हुजूर की देखी थी और कलेमा पढ़ के मुसलमान हो गए थे, लेकिन फिर दोबारा देखना नसीब नहीं हुआ, ना मिलना, ना देखना, ना बात करना नसीब हुआ। वो बचपने में यतीम हो गए थे और मदीना मुनव्वरा के बाहर रहते थे, दूर। उनके चचा ने उनको पाला था और उनकी माँ ने उनके बचपने में यतीम होने की वजह से जवानी में भी दूसरा निकाह नहीं किया था कि मेरे बेटे का क्या होगा। तो माँ ने और चचा ने मिल के पाला था। जब ये मुसलमान हो गए, इनके चचा को पता चला कि मेरा भतीजा मुसलमान हो गया। चचा ने बहुत मारा और कहा मोहम्मद को छोड़ दे। कहा चचा सब छोड़ सकता, उनको नहीं छोड़ सकता। तो चचा मारते मारते थक जाता था, कहता था रुक थोड़ा आराम लूंगा फिर मारूंगा। फिर मारता था, फिर आराम लेता था, फिर मारता था। लेकिन बिल आखिर मारते मारते वो थक जाता था। कई दिन बीते, बहुत मार खाया, बहुत पिटाई हुई, लेकिन हुजूर को नहीं छोड़ा, दीन नहीं छोड़ा दीन। आजकल तो थोड़ी थोड़ी बात पर लोग मसलक बदलते हैं, मजहब बदलते हैं। आजकल के लड़के तो लड़की से निकाह करने की वजह से भी मजहब बदल रहे हैं। हाय हाय हाय, क्या दिन दिखाया लोगों ने। लेकिन याद रखना, नुकसान है नुकसान। अगर जान देकर भी हुजूर का इश्क मिले तो सस्ता है, बहुत सस्ता। ये बहुत सस्ती मय है। अगर जान देकर भी मिले तो सबको नहीं मिलती ना, ये सबका मुकद्दर भी। बहुत मार खाई, नहीं छोड़ा आका को। सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया आपने। भतीजा जीत गया, अब वो नहीं मारता। इनकी हालत ये थी, रोजाना माँ को आगे कहते अम्मी मुझे मेरे महबूब की बहुत याद आ रही है। अम्मी मैं जाऊं, मदीने जाऊं, उनको देखने जाऊं। माँ कहती बेटा तुझे पता है ना, तेरे चचा ने तुझे पाला पोसा बड़ा किया। अब वो नाराज होगा। अभी अभी तो उसने तुझे मारना छोड़ा है बेटा, तू जाएगा तो वो बहुत नाराज होगा। पहली बात तो जाने ही नहीं देगा, कहीं बेटा तुझे कत्ल न कर दे, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी तेरी जुदाई का सदमा। फिर दूसरे दिन आए वही, तीसरे दिन आए वही, बार बार का ये मामला। एक दिन आए सुबह तो माँ से कहा माँ मुझे जाने दे, मैं नहीं रह सकता उनके बगैर। कहा बेटा ठीक है जा, लेकिन अपने चचा से पहले इजाज़त ले ले, अगर वो इजाज़त दे तो मेरी भी इजाज़त है। वो आए, अब्दुल्ला चचा से पास खड़े हुए। चचा आपने मुझे बहुत प्यार दिया, मोहब्बत दी, चचा एक एहसान करेंगे? बोलो अब्दुल्ला। चचा मुझे मेरे महबूब की बहुत याद आती, मेरे आका की, क्या मैं उनकी ज़ियारत के लिए जा सकता हूँ? चचा के दिल में तो हुजूर के खिलाफ नफरत की आग भड़क रही थी। उसकी आंख से गोया के अंगारे लहू टपक पड़ा। उसने कहा उससे मिलने जाएगा? माज़अल्लाह, हाँ चचा एक झलक देखकर वापस आऊंगा। ठीक है जा, मगर सुन, एक बार उनको देखने के लिए घर से निकलेगा ना, दोबारा घर में लूंगा नहीं, अपने घर में आने नहीं दूंगा तुझे। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। नौजवान बच्चे जिनकी शादी ना हुई हो, उनके लिए सबसे बड़ी धमकी यही है कि घर से निकल जा। जिसकी शादी ना हुई वो घर से निकलेगा तो उसका तो पूरा मुस्तकबिल ही तबाह है ना। ऐसा ही होता है ना। इस शादी के बाद अगर बोले तो खुशी होती है कि चलो ठीक है कि जाकर के रह लेंगे। लोगों की तबीयत ही होती है कि चलो अच्छा हो गया, बगैर दवा की बीमारी जा रही। लोग ये समझते हैं कि चलो घर से निकाले एक नया घर बसाएंगे क्योंकि है कोई साथ में। लेकिन अगर इंसान अकेला हो और उसको कहा जाए कि घर से बाहर निकल, घर में नहीं लेंगे। सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया आपने। ये मेरे नबी के सहाबा हैं,
जब मेरे नबी के सहाबा को कोई बुरा कहता है ना, तो मुझे ये बातें याद आती है, तो मेरा दिल दुखता है कि लोग नबी के लिए फजर नहीं पढ़ सकते नबी की मोहब्बत में, इन्होंने कुर्बानियाँ दी, इन पे बात करते हैं कि तारीख में ये आया और फिर फलां मौर्रिख ने ये लिखा है। और तू तारीख को देख रहा है, इनकी कुर्बानी देख। तू नबी के लिए कांटा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, उनकी कुर्बानियाँ क्या है जरा सुन। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के वो नौजवान सहाबी जिनकी शादी भी नहीं हुई, नौ उम्र थे, अभी जवानी की शुरुआत थी। चचा कह रहा था कि अगर तू उनको देखने जाएगा तो दोबारा मेरे घर की छत में मैं तुझे नहीं लूंगा, घर के नीचे नहीं लूंगा, घर के अंदर नहीं लूंगा। उसको ऐसा लगा कि ये डर के कहेगा कि ठीक है नहीं जाता, लेकिन कोई तवक्कुफ के बगैर अब्दुल्ला ने कहा चचा मुझे मंजूर है, मैं आपके घर में दोबारा वापस नहीं आऊँगा। अगर उनको एक मर्तबा देखने के बाद मेरी सज़ा ये है कि मैं आपके घर में नहीं आऊँगा तो कभी नहीं आऊँगा, लेकिन मुझे इज्जत से जाने दें उनसे मिलने के लिए। चचा तो ढेर हो गया, फौरन उससे बड़ी दूसरी बात कर दी ताकि वो ना कह दें तुझे पता है ना तेरी जेब में और घर में तूने जितने पैसे जमा किए हैं वो सब मेरी वजह से, मेरी दौलत है, ये सब पैसे तुझे छोड़ के जाना पड़ेंगे। अब्दुल्ला कहते चचा ये भी मंजूर है, सब पैसे छोड़ कर जाऊँगा। तीसरी बात चचा ने और मुश्किल कर दी कि अब भी ये नहीं कह देगा भतीजे पता है ना तेरा बाप तेरे बचपन में मर गया था, मैंने परवरिश की, मैंने कमाया, कपड़े घर पैसे सब मैंने तुझे दिए। अगर उनसे मिलने जाने का शौक है तो ये जो कपड़े तूने पहन रखे ना इनको भी उतारना पड़ेगा, एक कपड़े तुझे उतारना पड़ेंगे। अगर साहिबे इस्तिआब इस वाक़े को न लिखते ये बात इसके अंदर तो मैं ये कभी बोलने की हिम्मत नहीं करता। मुसलमानों ज़रा गौर करो, एक जवान नौजवान उसको कहा जा रहा है कि अगर सफ़र करना है तो कपड़े उतार करके जा, तो उस वक्त उसके दिल पे क्या गुजरी होगी, उसने क्या फैसला किया होगा और क्या करना चाहिए था। मगर तारीख़ के औराक गवाह है, जब मेरे नबी के उस जवान सहाबी को चचा कहता है कपड़े उतार दे तो हज़रत अब्दुल्ला सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया आपने। अगर नबी की ज़ियारत कपड़े उतारने में हो सकती है तो ये ले तेरे कपड़े और मैं चला। दोनों कपड़े उतार कर चचा को दे दिए, सतर छुपाया, आखिरी ज़ियारत के लिए माँ के पास आए, माँ मुझे कपड़े दिला दे, मैं नंगे बदन मदीने कैसे जाऊँगा। माँ ने कहा बेटा तू जानता है ना तेरी माँ के पास इतने पैसे नहीं है कि तेरी माँ तुझे कपड़े दिला सके, लेकिन मेरे बेटे ये 2 दुपट्टे मेरे पास हैं, ये सूती 2 दुपट्टे, जल्दी से लेके भाग जा वरना तेरा चचा आएगा तो ये भी नहीं मिलेगा। हज़रत अब्दुल्ला ने माँ के दोनों दुपट्टे लिए, एक नीचे लपेटा एक ऊपर डाला और मदीने मुनव्वरा की तरफ चल पड़े। जब जैसे जा रहे थे, ना कोई सवारी ना कोई साथी, कुछ नहीं, पैदल जा रहे अब्दुल्ला। एक वसवसा दिमाग में आया, अब्दुल्ला तूने तो नबी को देखा लेकिन नबी ने तुझे नहीं देखा, तो नबी तो तुझे पहचानते नहीं, तूने अपने माँ बाप का घर छोड़ दिया, पैसे नहीं लिए, कपड़े छोड़ दिए, अगर वो तुझे नहीं पहचानेंगे तो तेरे मुस्तकबिल का क्या, तू कहाँ रहेगा, क्या करेगा तू। जैसे ही वसवसा आया फौरन छिड़क दिया और दिल ने कहा, इश्क ने कहा अब्दुल्ला वो न पहचाने न पहचाने, वो न पहचाने, अरे सबकी साकी पे नजर हो ये जरूरी है, मगर सबकी साकी पे नजर हो ये जरूरी है, मगर सब पे साकी की नजर हो ये जरूरी तो नहीं। हमारा काम तो इश्क करना, कर दिया, उन पे छोड़ दिया। और बात यही है, इश्क का मतलब यही होता है, इश्क करो, कोई सिला ना मांगो। जो सिला मांगता है वो इश्क नहीं करता, वो तिजारत करता है। कौन कहता है इश्क का सिला चाहिए? इश्क का कोई सिला नहीं मांगा जाता। अरे इश्क का सिला तो ये होता है कि महबूब एक मर्तबा कह दे कि ये हमारा है, बल्कि आशिक तो ये कहता है आने दो या डुबो दो, अब तो तुम्हारी कश्ती तुम्हें में छोड़ी, लंगर उठा दिए हैं। अब्दुल्ला ने सोचा वो नहीं पहचाने तो नहीं पहचाने, हम जी लेंगे, जैसे चाहे जी लेंगे, इन्हीं दुपट्टों
को लपेट कर जी लेंगे, लेकिन एक झलक महबूब की दिख तो जाएगी। इसी उधेड़ बुन में, इसी ख्यालात की दुनिया में अब्दुल्ला मदीने मुनव्वरा पहुंचे तो रात आधी गुजर चुकी थी। किस्मत देखो, इम्तिहान देखो, आजमाइश। सबके दरवाजे बंद, किसके घर जाऊं, कोई पहचानता ही नहीं, मैं किसी को नहीं पहचानता। सोचा कि इनकी एक मस्जिद है, मुसलमानों की एक मस्जिद है यहाँ मस्जिद नबवी, उसके दरवाजे खुले रहते हैं रात दिन, चलो वहीं चल के बैठते हैं, सुबह जो होगी देखा जाएगा। हाय, अब यहाँ तक अब्दुल्ला की कुर्बानी और इश्क की दास्तान। जब इश्क में आदमी कुर्बानी दे तो फिर यार कैसे करम करता, अब आगे सुन ले। करम कुर्बानी के बाद शुरू होता है, कुर्बानी से पहले नहीं। कुर्बानी यहां तक दी, घर छोड़ा, कपड़े दिए, माल दिया, पैदल चले आए। अब आधी रात के बाद पहुंचे तो मस्जिद में दाखिल हुए तो देखा कि वहां कोई मौजूद है। जैसे ही अंदर कदम रखते हैं, सलाम किया तो वो बंदा कहते हैं, अब्दुल्ला। अब्दुल्ला ने कहा, आप कौन? मैं बिलाल। आपने मुझे कैसे पहचाना? कभी देखा नहीं ना, मैंने आपको देखा ना आपने मुझे, आपने कैसे पहचाना? जब हुजूर आज इशा पढ़ाकर जा रहे थे तो जाते जाते कहे, बिलाल मेरा एक गुलाम है, नौजवान है, मेरे इश्क में घर, माल, कपड़े भी उतार के फेंक करके माँ के 2 दुपट्टे लपेट के आ रहा है। मदीने में सर्दी बहुत है बिलाल, जब वो आएगा ना तो रात बहुत हो चुकी होगी, वो मदीने की सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, मेरा ये कंबल उसको उड़ा देना। मेरा ये कंबल उसको। अब्दुल्ला ने कहा, दिल में अब्दुल्ला तू तो ये सोच रहा था कि वो तुझे पहचानेगा कि नहीं, लेकिन तेरे निकलने की सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया आपने। तेरे घर छोड़ने की दास्तान भी वो जानता, तेरे कपड़े उतार के फेंकने की दास्तान भी वो जानता। ऐसा महबूब, और जाते जाते अपना कंबल दे गया। यार का कंबल ओढ़ा, नींद किसे आती थी? कहते हैं कि हिजर की रातें बड़ी तवील होती है, बड़ी लंबी होती है, लेकिन दिल चाहता था कि जल्दी सुबह हो, जल्दी सुबह कहाँ होती है, कयामत हो गई आज की रात, क्योंकि यार के दीद के शौक ने कयामत बना रखा, बड़ी तवील कर दी रात को। सफर जल्दी कट गया, रात नहीं कटती। जब बिलाल ने अजान पढ़ी ना, वो रूह बिलाली वाली अजान, रूह झूम झूम गई, दुनिया आंखों में हैज नजर आने लगी। कंबल ओढ़कर मुंतजिर थे, वो कब आएगा, वो कब आएगा, बेशक बेशक। दरवाजे पे नजर थी, वो कब आएगा। एक से एक चमकते हुए सितारे आने लगे, ये है ना, ये ना, ये ना। मैंने एक झलक तो देखा था, वो नहीं है। जब दरवाजे से सब आ चुके तो दरवाजे पे नजर थी। बिलाल ने खड़े होके कहा, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। तो वो अपने घर के हुजरे से अंदाजे दिल रुबाना से जब नमूदार हुआ, अब्दुल्ला ने गोया के दिल पकड़ लिया होगा कि कोई ऐसा भी है जिसको देखकर ऐसा महसूस होता है कि जब बनने वाला ऐसा है तो बनाने वाला कैसा हो। लम याति नज़ीर कफी नजरिन मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना, जग राज को ताज तुरे सर सोहे है तुझको शहीदो सरा जाना। लका बद्रुन फिल वजहिल अजमल खतहाल माजुल फाबर अजल तुरे चंदन चंद्र पुरो कुंडल रहमत की भरन बरसा। वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन, फूल लब फूल दहन फूल जकन फूल बदन फूल। वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया चाहे आपने। दुल्हन फूल। दिल अपना भी शहदाई है उस नाखुने पाका, इतना भी महे नौ पे न ए चरखे कोहन फूल। क्या बात रजा उस चमनिस्ताने करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। क्या वो जलवे जहां आ रहा था। जल्दी से नमाज मुकम्मल हुई तो दिल में इश्क अंगड़ाइयां ले रहा था, अब क्या होगा।
میرے کمبل مجھے دیا نوازا سب کو، اب کیا ہوگا؟ حضور کی عادت تھی نماز فجر پڑھا کر لوگوں کی طرف رک کر کے بیٹھ جاتے تھے، جیسے ہی بیٹھے سب پر نظر ڈالی، یہ ٹھنڈی میں کمبل اوڑھ کر بیٹھے تھے، چہرے کی ٹکیاں دکھ رہی تھی۔ آقا نے کہا عبداللہ کیسے ہو؟ دنیا کا عالم زیر و زبر ہو گیا۔ ہائے ہائے، میں یہاں کہتا ہوں لوگوں سے، کیا لوگوں سے دل لگا رہے ہو جو تم سے مسافہ کرنے میں بھی ناک چڑھاتے ہو؟ ان ہیرو سے تم دل لگا رہے ہو جو تم سے کبھی مسافہ بھی نہ کریں۔ ان کے گھر جاؤ تو فوٹو کھچانے کی بات کرو تو ان کا گیٹ کیپر تمہیں گالی دے کر بھگا دے، اس سے عشق کر رہے ہو؟ جو اپنا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں ان ہیرو سے کرکٹروں سے عشق کر رہے ہو، ان کے لیے لاکھوں روپے خرچ کر کے تالیاں پیٹتے ہو، کبھی تمہارا نام بھی نہیں جانتے۔ ارے جو تمہارا نام، تمہارے باپ کا نام، تمہارے خاندان کا نام جانے اور وہ اپنی جان سے زیادہ ہم سے پیار کرے، آؤ نا ان سے پیار کریں۔ حضور سب کو جانتے ہیں، اسی لیے میری جماعت کے ایک بہت بڑے مفکر نے یہ بات کہی تھی، ہر منزل پہ چلنے والا آدمی جب تک منزل تک نہیں پہنچتا ہے کامیاب نہیں ہوتا، لیکن عشق مصطفیٰ کا راستہ ایسا ہے، منزل پہ گیا تو کامیاب ہے، جہاں تھک کے بیٹھ جائے منزل وہاں چل کر چلی آتی ہے، وہاں ناکامی کا تصور نہیں ہے، وہاں ناکام۔ ارے یہ کیسا محبوب ہے، مر جائیں تو قبر میں آئے، میدان محشر میں حوض کوثر کا جام پلانے آئے، میزان پر نیکیوں کا پلہ بھاری کرانے آئے، اللہ سے ملنے جائیں تو اپنے لیے کچھ نہ مانگے، اپنی امت کے لیے ہمارے لیے مغفرت مانگے۔ ارے جس نے ہمیں کبھی نہیں بھولا ہم اس کو کیوں بھول رہے ہیں؟ آؤ اپنے آقا سے تجدید وفا کریں، وفا کا عہد کریں اور ان کے قریب آئیں، ان سے رشتہ مضبوط کریں، ان سے معافی مانگے۔ ارے جو جان کے دشمنوں کو معاف کر دے وہ اپنے غلاموں کو کیوں معاف نہیں کریں گے؟ آؤ نا ان سے قریب آئیں۔ آقا نے کہا عبداللہ کیسے ہو؟ حضور کے قدموں کو میں گر گئے، حال دل سنایا، صحابہ سے کہا دیکھو اس کا خیال کرنا۔ اب حضور کے یہاں وہ رہنے لگے۔ ایک دن ان سے کچھ ہو گیا، حضرت فاروق اعظم نے ان کو بہت زبردست ڈانٹا، بہت ڈانٹا تو یہ بہت گھبرا گئے، پہلی بار اتنی ڈانٹ پڑی تھی یہاں آنے کے بعد۔ سوچا اتنی ڈانٹ پڑی کہ اندر سے بھر گیا ہوں، اگر حضور سے ملا برداشت نہیں ہوگا، رو پڑوں گا تو پتہ نہیں کیا ہوگا پھر۔ تو سوچا آج جب حضور خطبہ دیں گے تو حضور کے سامنے نہیں جاؤں گا، چھپ کے بیٹھوں گا۔ چھپ کے پیلر کے پیچھے بیٹھ گئے، مسجد کے ستون کے پیچھے۔ حضور جیسے ہی ممبر پہ گئے برداشت نہیں ہوا، جھانک کے حضور کو دیکھا رو پڑے، ایسے آنسو آئے، بے شک ان کو دیکھ کر ایسے آنسو آئے کہ رو پڑے، روتے روتے ہچکیاں بن گئی۔ مگر واہ رے، غلاموں کے ناز اٹھانا کوئی ان سے سیکھے۔ اگر حضور ممبر پہ بیٹھ کر ان کو بلاتے تو بھی ان کی معراج تھی، لیکن حضور نے جب ان کو روتے ہوئے سنا تو دیکھا عبداللہ، حضور خود ممبر سے نیچے اترے، ان کے لیے ممبر سے نیچے اترے، گئے سینے سے لپٹایا۔ اب جب حضور سینے سے لپٹائے تو پھر آنسو کس کے رکتے ہیں؟ اللہ اکبر، بچا کے رکھ طیبہ کے، یہ اشک نہیں ہے ادھر ادھر کے لیے، یہ اشک نہیں ہے ادھر ادھر کے لیے، بچا کے رکھ اسے طیبہ کی رہ گزر کے لیے۔ اللہ اکبر، حضور نے سینے سے بہت روئے۔ کیا ہوا بولتے نہیں، کیا ہوا بولتے نہیں۔ حضرت فاروق اعظم کہتے حضور میں نے اس کو ڈانٹا ہے، اس سے ایسی غلطی ہو کہ میں نے اس کو ڈانٹا ہے۔ سرکار نے کہا یہ سچ ہے؟ اب ان میں ہمت تو نہیں تھی فاروق اعظم کی کوئی شکایت کرنے کی، لیکن سر ہلا کے کہا سچ ہے حضور، مجھ سے غلطی ہوئی تھی، انہوں نے مجھے بہت ڈانٹا، اب مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں نے رو کے سب نکال دیا۔ سرکار نے کیا کہا پتہ ہے؟ عمر، اس سے غلطی ہوئی تھی، تم نے ڈانٹا، لیکن اس کے بعد یاد رکھنا، سبحان اللہ، بالکل صحیح فرمایا آپ نے، یہاں پہنچا ہے سب چھوڑ کے، یہ کچھ بھی کرے اس کو کوئی نہیں ڈانٹے گا، کچھ بھی کرے اس کو کرنے دینا، اس کو ڈانٹنا نہیں۔ یہ ناز تھے، یہ انداز تھے۔ پھر حضور نے بہت لاڑ پیار سے انہیں پالا پوسا۔ ایک دن آیا جنگ تبوک کے موقع پر، حضور جنگ میں گئے،
وہاں گئے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں اچانک آدھی رات کو میری آنکھ کھلی تو میں نے سوچا کہ حضور کی یاد آ گئی، چلو حضور سے ملتے ہیں۔ میں حضور کے خیمے میں گیا تو حضور نہیں تھے، صدیق اکبر کے خیمے میں گیا وہ بھی نہیں تھے، فاروق اعظم کے خیمے میں گیا وہ بھی نہیں تھے۔ میں پریشان ہوا، ارے کوئی نہیں ہے، کیا ہو گیا، کوئی بلا تو نہیں آئی؟ جب میں باہر نکل کے دیکھا تو میں نے دیکھا مشعلیں جل رہی تھی اور اجالا تھا۔ میں دوڑا وہاں گیا تو دیکھا کہ کسی کا انتقال ہو گیا تھا۔ میں نے غور سے دیکھا، وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ عبداللہ تھا۔ میں نے دیکھا باتیں ہو رہی تھی، کیونکہ مدینہ منورہ کا دستور تھا کہ جس کا انتقال ہوتا ہے اس کو غسل گھر کے لوگ دیتے ہیں، قبر گھر کے لوگ کھودتے ہیں، لٹاتے بھی قبر میں گھر کے لوگ ہیں۔ میں نے سوچا کہ اس کا انتقال ہوا، یہ نوجوان یہ چند دن پہلے تو آئے تھے، اب انتقال ہو گیا۔ تو میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول کہہ رہے تھے ابو بکر اور عمر تم دونوں اس کو غسل دینا، کفن پہنانا اور قبر کے انتظامات تم دونوں نے کرنا۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں حیران تھا، کیا اس کا مقدر ہے ابو بکر و عمر اس کو غسل دیں گے؟ انہوں نے غسل دیا، کفن پہنایا، قبر میں اترے، وہی مشعلوں کی چراغوں کی روشنی تھی، قبر میں اترے تو حضور نے تم لوگ باہر آ جاؤ۔ جب وہ دونوں باہر آ گئے تو میں حیران تھا اب کیا ہوگا، تو حضور نے فرمایا اس کی قبر میں میں خود اتروں گا۔ کیا منزل عشق ہے، عشق والوں کو کیا انعام دیے جا رہے ہیں۔ اوروں کی قبر میں تدفین کے بعد ہے، عاشقوں کی قبر میں تو اتارنے کے لیے بھی محبوب کے ہاتھ ہے۔ اللہ اللہ کیا مقدر ہے عشق والوں کا، اے عشق تیرے صدقے چلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ حضور قبر میں اترے، اپنے ہاتھوں میں عبداللہ کو لیا اور لینے کے بعد اللہ اکبر حضور نے ان کے چہرے سے کفن ہٹایا۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں سبحان اللہ، بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ تو میں نے دیکھا کہ وہی چراغوں کی مشعلوں کی روشنی میں دیکھ رہا تھا کہ حضور کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ لوگ کہتے ہیں موت اس کی جس کا زمانہ کرے افسوس، میں کہتا ہوں موت اس کی کیا ہوگی جس پر محبوب خدا آنسو بہا رہا ہو، روح کائنات آنسو بہا رہے ہو، جان کائنات رو رہے ہو۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں حضور کی آنکھوں سے آنسو نکلتے تھے، داڑھی پر نچھاور ہوتے تھے اور عبداللہ کے چہرے پہ اور کفن پہ پڑتے تھے۔ اس وقت میں کلیجہ پکڑ کے کہہ رہا تھا اللہ میں نے آج سے پہلے کسی پہ رشک نہیں کیا، میں یہ سوچ رہا تھا کہ کاش یہ عبداللہ نہ مرا ہوتا، اس کی بجائے عبداللہ ابن مسعود کو موت آ جاتی۔ ابن مسعود دیکھ تو صحیح، کوئی کفن میں نماز کی نیکی لے جائے گا، کوئی کفن میں روزوں کی نیکی لے جائے گا، کوئی کفن میں حج و زکات کی نیکی لے جائے گا۔ یہ عبداللہ کتنا خوش نصیب ہے، یہ اپنے کفن میں مصطفیٰ جان رحمت کے آنسو لے کر کے جا رہا ہے۔ عاشق کو کیا انعام دیا، حضور کے آنسو اس کے کفن میں ہے۔ اور جب میں نے یہ دیکھا تو مجھے اور حیرت ہو گئی، یہ کفن میں آنسو تو حضور کے لیے جا رہا تھا، لیکن حضور نے اس کے لاشے کو اپنی گود میں لے کر آسمان کی طرف چہرہ کر کے فرمایا اللہ میرے صحابہ میں میرا یہ وہ صحابی ہے جس نے مجھے کبھی ناراض نہیں کیا، اس سے میں ہمیشہ راضی رہا، اس نے بڑی قربانی دی۔ اس وقت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں زندگی میں کسی پہ رشک نہیں کرتا تھا سوائے عبداللہ کی، کہ عبداللہ کو کیا مقام نصیب ہوا، لیکن یہ مرتبے نرم گدوں پہ لیٹ کر نہیں ملتے، یہ مرتبے تو قربانی دے کے ملتے ہیں، یہ مرتبے نعروں سے نہیں ملتے، یہ مرتبے تو قربانیوں سے ملتے ہیں۔ اے میری قوم کے جوانوں، آؤ آج عہد کرو کہ ہم بھی عاشق رسول بنیں گے، ہم بھی اپنے نبی سے سچی محبت کریں گے۔ 3 باتیں، نمبر 1 ذکر رسول کثرت سے کریں گے، نمبر 2 سبحان اللہ بالکل صحیح فرمایا آپ نے، کریں گے، نمبر 3 دل میں انہی کی محبت کے چراغ جلیں گے، دل میں انہی کی محبت کے دیے جلیں گے۔